अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आज हम आपके लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आए हैं जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएगी और आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएगी। आज हम आपको एक ऐसे आदमी के बारे में बताएंगे जो कब्र के अंदर गधा बन गया। तो दोस्तों, वो आदमी क्यों गधा बना और पूरा वाक़या क्या था, ये जानने के लिए आप आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारी आज की इस वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक कर ले। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले और आइंदा आने वाली ऐसी ही तमाम तरह की दिलचस्प वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, एक शख्स ये वाक़या बताता है कि मैं एक सफ़र पर जा रहा था। सफ़र के दौरान मैं एक जंगल से होकर गुज़र रहा था और मुझे काफ़ी वक्त हो चुका था। रात होने वाली थी और मुझे अपनी मंजिल पर पहुंचना था, लेकिन रात होने की वजह से मैंने सोचा कि बेहतर तो यही होगा कि आसपास कोई मकान मिल जाए तो मैं वही रात गुजार लूँ। जो बाकी सफ़र बचा हुआ है वो सुबह तय कर लूँगा। दोस्तों, वो शख्स जंगल में चारों तरफ मकान ढूंढता है। आखिरकार उसे जंगल के अंदर एक झोपड़ी नज़र आती है। वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और उस घर के पास जाकर बाहर से आवाज़ देता है, मैं मुसाफिर हूँ और रात बहुत ज़्यादा हो चुकी है, जिसकी वजह से मुझे एक रात ठिकाना चाहिए जहाँ पर मैं रात गुजार सकूँ और मुझे बहुत भूख लग रही है। अगर आपके घर में कुछ खाना बचा हुआ है तो आप मुझे खिला दीजिए। उस घर में एक बूढ़ी औरत रहती थी और साथ ही उसकी बहू भी वहाँ रहती थी। ये आवाज़ सुनने के बाद ये बूढ़ी औरत वहाँ से बाहर आती है और ये बात कहती है कि खुदा की कसम, आप हमारे मेहमान हैं, लेकिन हमारे घर के अंदर खाने के लिए कुछ भी नहीं है। ये बात सुनने के बाद मुसाफिर बड़ा हैरान हुआ और वो ये बात कहता है कि अगर आपके घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है तो फिर आप लोग अपना गुज़र बसर कैसे करते हैं, यानी आप लोग क्या खाते हैं। वो बूढ़ी औरत कहती है, खुदा की कसम, किसी से मांगते नहीं। अगर कोई मुसाफिर यहाँ से गुज़रता है उसको हमारे ऊपर रहम आ जाता है। वो हमारे लिए कुछ खाना या अनाज छोड़कर चला जाता है जिससे हम अपना गुज़र बसर करते हैं। उस बूढ़ी औरत की इस बात को सुनने के बाद मुसाफिर बड़ा मायूस हो जाता है। वो वहाँ से थोड़ी दूर पर जाकर एक पेड़ के नीचे अपना खेमा बनाकर आराम करने लगता है। वो मुसाफिर जब सोने की कोशिश करता है तो उसे एक आवाज़ आने लगती है, जिस आवाज़ को सुनकर वो बहुत ज़्यादा डर जाता है और बहुत ज़्यादा परेशान भी हो जाता है। सारी रात उसे ये अजीब व गरीब आवाज़ सुनाई देती रही। उसे ऐसा महसूस होता कि जैसे कोई गधा है और वो रो रहा है, बहुत ज़्यादा तड़प रहा है। उसने सोचा कि मैं ज़रूर पता करूँगा कि ये कौन सी आवाज़ है और कहाँ से आ रही है और ये आवाज़ कौन निकाल रहा है। लेकिन अभी रात में जाना बेहतर नहीं है, इसलिए मैं सुबह उठकर देखूँगा कि ये किसकी आवाज़ आ रही है और ये इतनी भयानक गधे की तरह कौन रो रहा है। इसी तरीके से उसको रात भर आवाज़ आती रही, लेकिन किसी न किसी तरह उस मुसाफिर ने अपनी रात को गुजारा। जब सुबह होती है, सूरज निकलता है, तो वो मुसाफिर उस आवाज़ के बारे में पता लगाने के लिए निकल पड़ता है कि रात को आवाज़ कहाँ से आ रही थी और ये आवाज़ किसकी थी। जिस तरफ से आवाज़ आ रही थी वो उस तरफ चलता है। कुछ ही दूर चलने के बाद उसे एक कब्र नज़र आती है। देखता है कि आधी कब्र खुली हुई है और आधी कब्र बंद है, लेकिन जहाँ से कब्र खुली हुई है वहाँ एक गधे का मुंह बाहर निकला हुआ है, यानी कब्र के अंदर एक आदमी था जिसका आधा जिस्म इंसानों जैसा था और आधा गधों की तरह था। यह मंजर देखने के बाद वो शख्स बहुत ज़्यादा डर जाता है और भागता हुआ उसी झोपड़ी के पास आ जाता है। जब वो मुसाफिर उस झोपड़ी के पास आता है, आवाज़ देता है, तो एक औरत झोपड़ी से बाहर आती है और कहती है कि तुम इतने ज़्यादा परेशान क्यों हो। मुसाफिर कहता है, रात को मैं सो नहीं पाया, मुझे बड़ी अजीब व गरीब आवाज़ आ रही थी। मैंने सोचा कि मैं रात को तो नहीं, लेकिन सुबह जाकर ज़रूर पता करूँगा कि ये आवाज़ किसकी है। जब सुबह हुई तो मैंने जाकर देखा तो बहुत ही अजीब व गरीब चीज़ मेरे सामने आई, जिसको देखने के बाद मैं बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गया हूँ। मैंने देखा
کہ قبر کے اندر ایک آدمی ہے جس کا آدھا جسم انسانوں کی طرح ہے اور آدھا جسم گدھے کی طرح ہے۔ یہ بات مجھے بہت حیران کر رہی ہے اور یہی پوچھنے کے لیے یہاں پر آیا ہوں۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں کچھ معلوم ہو تو مجھے ضرور بتائیے۔ وہ عورت کہتی ہے اگر آپ اس بارے میں نہ پوچھے تو آپ کا کیا جائے گا؟ مگر مسافر ضد کر بیٹھا کہ اس کے بارے میں معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ آخر یہ سارا معاملہ کیا ہے؟ مسافر کے بہت زیادہ ضد کرنے کے بعد وہ عورت اسے بتاتی ہے کہ جس کو تم دیکھ کر آئے ہو وہ میرے شوہر ہے۔ رات کو جس بوڑھی عورت سے تم نے بات کی تھی وہ اس کی ماں ہے۔ میرا شوہر بہت زیادہ غلط کام کیا کرتا تھا، ہمیشہ ماں کی نافرمانی کرتا تھا اور اپنی ماں پر بہت زیادہ چلایا کرتا تھا۔ جب اس کی ماں اسے غلط کام کرنے سے روکتی تھی تو وہ ہمیشہ اپنی ماں پر چلایا کرتا تھا کہ کیوں گدھے کی طرح چلا رہی ہو، اور وہ ہمیشہ ایسے ہی کرتا رہا۔ جب بھی ماں اسے روکنے کی کوشش کرتی وہ ہمیشہ ایسے ہی کہتا، اپنی ماں کو گدھے کے لفظ سے پکارا کرتا۔ ایک بار ماں کو بیٹے پر بہت زیادہ غصہ آ گیا اور ماں نے غصے میں آ کر یہ بات کہہ دی کہ جا اللہ تجھے ہی گدھا بنا دے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد میرے شوہر کا انتقال ہو گیا۔ پھر میرے شوہر قبر کے اندر دفنائے گئے تو اگلے ہی پل اللہ کی طرف سے یہ عذاب نازل ہوا کہ اس کا آدھا جسم انسان کی طرح ہو گیا اور آدھا گدھے جیسا ہو گیا۔ اب روزانہ اس پر عذاب نازل ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ چیختا پکارتا ہے۔ اللہ نے اسے لوگوں کے سامنے ظاہر کر دیا اور اسے عبرت کا نشان بنا دیا تاکہ لوگوں کو یہ بات معلوم پڑ جائے کہ جو لوگ اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں، اگر ماں نے بد دعا کر دی تو یقیناً بیٹے کی زندگی برباد ہو سکتی ہے۔ تو دوستو، آپ نے دیکھا کہ کس طرح ایک ماں نے اپنے بیٹے کو یہ بات کہہ دی کہ جا اللہ تجھے گدھا بنا دے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کر لیا۔ دوستو، چاہے کتنا ہی نیک آدمی ہو، اگر وہ نیک آدمی آپ کے لیے دعا کرے تو ہو سکتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ کے لیے وہ دعا قبول نہ ہو، لیکن اگر ماں نے آپ کے حق میں دعا کر دی تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ ماں کی دعا اللہ تعالیٰ کبھی رد نہیں کرتا اور ماں کی دعا بھی کبھی خالی نہیں جاتی۔ اس لیے دوستو، اپنے ماں باپ کو کبھی بھی ناراض مت کرنا۔ ماں ایک ایسی نعمت ہے کہ ہم جتنے چاہے اس کی خدمت کر لیں، لیکن ہم کبھی بھی اس کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے ماں کے پیروں تلے اولاد کی جنت رکھی ہے اور یقیناً ماں کا مقام بلند ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا رب کریم ہم سب کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے، انہیں راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے والدین کے بد دعا سے بچائے اور ان کی دعائیں لینے کی توفیق عطا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ماں کے بارے میں آپ نے کیا پڑھا ہے، کیا سنا ہے، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ باکس میں جا کر ضرور لکھیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ اس ویڈیو کو دیکھ کر انہیں بھی پتہ چلے کہ جہاں اللہ تعالیٰ ماں باپ کی دعائیں اولاد کے حق میں قبول کرتا ہے، وہی ماں باپ کی بد دعائیں بھی اللہ رد نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کی، ان کی دعائیں لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم ملتے ہیں انشاءاللہ ایسے ایک کامیاب ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔